बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कल का जो ड्रामा था, आज उसका इख्तिताम हुआ है। इस चीफ मिनिस्टर पंजाब की हदायत के ऊपर पंजाब पुलिस ने रवायती बदमाशी का मुजाहरा करते हुए कल जेल से बाहर निकलते हुए हमारे अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब को, MNA अहमद चट्टा साहब को, साबिक लॉ मिनिस्टर राजा बशारत साहब को, मलिक अजीम को जो हमारे नायब सदर है PTI नॉर्थ पिंडी के, और राजा माजिद दनियाल को गैर कानूनी तौर पे जेल के दरवाजे से गिरफ्तार किया, अदालतों का कंधा इस्तेमाल करते हुए, क्योंकि कल हम अपने तमाम दोस्तों को अदालत के हुक्म पे जेल ट्रायल लेके गए थे। उमर अयूब साहब, राजा बशारत साहब और अहमद साहब के पास हाई कोर्ट से मंजूर शुदा बेल ऑर्डर्स भी थे। बेल ऑर्डर्स दिखाने के बावजूद अडयाला चौकी पुलिस के एहलकारान किसी नामालूम अफराद से हदायतें लेते रहे और रात गए तक हमें तकरीबन 10 बजे तक अडयाला में बैठना पड़ा, जहां पे उनको महबूस रखा गया, बेजा हिरासत में रखा गया, और उसके बाद एक गैर कानूनी और फर्लू पर्चों में जो बिल्कुल इस हुकूमत का एक तुर्रा इम्तियाज है कि सियासी कारकुनान को, सियासी अखलाकियात को पसे पुश डालते हुए इन्होंने उसमें गिरफ्तारी डाली। रात को हमारे 3 रहनुमाओं को पुलिस लाइन में डिटेन रखा गया और सुबह आज यहाँ पे पेश किया तो जज साहब ने पुलिस वालों की क्लास लेते हुए सब। मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान से ये मुतालबा करता हूँ कि आप अपने जजेस साहिबान के अहकामात की जो बेतौकीरी हो रही है उसका नोटिस लें, और अगर अदालतें शहरियों के बुनियादी इंसानी हकूक का और आईनी हकूक का हिफाजत नहीं कर सकती या उसमें मुसलसल नाकाम हैं, तो फिर इन अदालतों का कोई फायदा नहीं। हाथ जोड़ के अर्ज करूंगा, तो फिर आपको इन सीटों पर रहने का कोई हक नहीं। हमारा मुतालबा है बतौर वकला कि आपकी अदालतों की अहकामात जो हैं वो हवा में उड़ाए जा रहे हैं। पुलिस को कल मौके के ऊपर 7:30 बजे से पहले 7 बजे, पौने 7 बजे जब ऑर्डर हुआ, ऑर्डर मिल गया था, वायरलेस हो गई। लेकिन जब तक रात ATC के जज नहीं उठे, नवंबर हो, जो शहरियों को गोलियां लगी हैं, शहादतें हुई हैं, खून बहा है, उस पर आपका खामोश रहना मैं समझता हूं कि आपके मनसब के वकार के मुनाफी। आप पाकिस्तान में आइन और कानून के साथ होने वाले खिलवाड़ का नोटिस ले। वकला भी आपके साथ हैं, पाकिस्तान की अवाम आपके साथ है। अवाम में इस वक्त गमो गुस्सा है और ये गमो गुस्सा अदालतें ही कंट्रोल कर सकती हैं। ये सियासी मामला नहीं है, ये हम सब का मामला है। अगर कोई मुखालिफ सियासी जमात का रुकन भी शहीद होता है तो वो मेरा पाकिस्तानी भाई है। सियासी इख्तलाफात अपनी जगह हैं, लेकिन किसी की जिंदगी, किसी के खून, किसी की मौत, ये हम सब का मसला है। लिहाजा अदालतें अपना रोल अदा करें और इस पे नोटिस लें, वरना पाकिस्तान जिस तेजी से किसी कॉन्फ्लिक्ट की तरफ जा रहा है उसको रोकने की फिर बाद में टाइम नहीं होगा। ऑलरेडी बहुत डिले हो चुका, ऑलरेडी बहुत देर हो चुकी। लोग अपने हकूक की हिफाजत चाहते हैं, जमहूरियत की बहाली चाहते हैं, आइन की बहाली चाहते हैं, आज़ाद अदलिया चाहते हैं। इसमें सबसे जो मजबूत किरदार है या हरावल किरदार हो सकता है वो जजेस का हो सकता है। लिहाजा मैं दोनों चीफ जस्टिस, बल्कि पूरे पाकिस्तान के जो चीफ जस्टिस साहिबान हैं सूबाई और सुप्रीम कोर्ट के, उनसे ये मैं 10 बस्ता मुतालबा भी करता हूँ, दरख्वास्त भी करता हूँ कि अपनी अदालतों के वकार की हिफाजत कीजिए। आप बेतौकीर हो रहे हैं, आपकी छोटी अदालतें बेतौकीर हो रही हैं, वकला बेतौकीर हो रहे हैं और शहरी बेतौकीर हो रहे हैं। फैसल फरीद चौधरी साहब, मोहम्मद फैसल मलिक और गुलाम हसनैन मुर्तज़ा, आप यहाँ पे पेश होने से पहले आप लोगों से बात हुई, आपने कहा कि लग नहीं रहा कि बाहर अडयाला के बाहर मिर्ज़ा आसिफ अब्बास हों, मुबशर हों, अली राज भुट्टर साहब हों या दूसरे तमाम दोस्त हमारे हों, ये वहाँ पे खड़े रहे। तकी शाह साहब हैं हमारे बड़े नौजवान ILF के, ये सारे दोस्त हैं, ये दाद के मुस्तहिक हैं, तहसीन के मुस्तहिक हैं कि जिस तरह से ILF और आप मीडिया का रात हो, सुबह हो, दोपहर हो, आप हमारी आवाज़ पहुँचाते हैं। इस
فسطائی دور میں، جبر کے دور میں، جب آپ کو بابر ملک یہاں پہ کھڑا ہے، میں نے اس دن بھی کہا ہے شاہ زیب کے شو میں کہ یہ کیونکہ اچھا رپورٹر ہے، حیدر شرازی اچھا رپورٹر ہے، ہمارا ایک میکن ہے وہ اچھا رپورٹر ہے، ان کو اندر داخل کیوں نہیں ہونے دیا جاتا؟ آخر یہ بھی ہمارے دوست سینئر ہیں، باقی بھی چوز آپ کا بھی ہوتا ہے سر. تو ایشو یہ ہے کہ پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے. لوگوں فری آپ نے جیل میں اپنی مرضی سے رکھا ہوا، ہم تو چاہتے ہیں خان کو ادھر لے کے کل. اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے نہیں پتا آپ چلا سکیں گے کہ نہیں، لیکن میں آپ سے تو بات کروں گا کہ ایک تو میں تمام آپ کا ٹیکنیکل سٹاف، کیمرہ مین، رپورٹرز، فیلڈ رپورٹرز، ان کا بہت مشکور ہوں کہ آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور لمحہ لمحہ کی خبر عوام تک پہنچتی ہے. باقی بھی ہمارے دوست آ گئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ کل عمران خان جب وہاں پہ آئے، جی سردار رئیس تو خیر ہمارا بھائی ہے جی سر، عدالت میں کل جب پیشی ہوئی تو وہاں پہ کارکنان کا جذبہ، عمران خان صاحب کی خوشی وہ دیدنی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ کل ہمارے وہاں پہ کامنٹ بھی ہوا کہ دیکھو یہ اینٹی ٹیررزم کا مقدمہ بھگتنے آئے ہیں اور خان کو دیکھ کے محبت کا اظہار کر رہے ہیں، یہ پارٹی کریش نہیں ہو سکتی. فیصل بھائی ایک مزے کی بات، کل بڑی ملاقات ہوئی، بڑے عرصے بعد فواد چودھری کی ملاقات ہوئی، آپ کی تو روز ہی ملاقات ہوتی ہے ہماری طرف. تو وہاں پہ شیخ رشید بھی تھے اور بھی راجہ بشارت صاحب بھی تھے، عمر یوب بھی تھے، تو حمزہ نیازی صاحب تھے، اپنا جمشید مسرت جمشید چیمہ، زرتاج گل، صداقت عباسی، عثمان ڈار، کس کا نام لوں، واسف قیوم، بہت. اور خان جو ہے نا کل کارکنان ہمارے باجوڑ سے لے کے جو 8 مہینے وہ بھی سارے تھے اور ان سے بھی ملاقات وہ ہوئی اور لوگ جو ہیں اتنے خوش تھے. میں نے کل درخواست دی سر، میڈیا کی پریزنس کی درخواست دی کل وہاں پہ جج صاحب کو، لیکن جج صاحب کی بھی ساڑھے طرح مندہ کوئی نہیں، اسی بھی بے بس ہیں، لگتے وہ بھی بے بس ہیں. سر جو بات تھی وہ ذرا بتائیے گا کہ فواد چودھری اور شیخ رشید کی کل پہلی ملاقات ہوئی گرفتاری کے بعد عمران خان کی، تو ملاقات کا عمومی حوال تھوڑا سا بتائیں گے کس ماحول میں ان سے ملاقات ہوئی؟ جوئی صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ ایک بوسہ بہت مشہور ہوا ہے شیخ رشید نے کہا کہ عمران خان نے مجھے جبھی دکھائی اور اس نے مجھے جمعہ بھی دیا سر. شیخ صاحب کی بات کا انکار میں نہیں کر سکتا اور شیخ صاحب جو ہیں موقع کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں. مطلب آپ تصدیق کریں گے یا تردید کریں گے؟ نہیں بالکل تصدیق کرتا ہوں. اصل میں دیکھیں خان صاحب جب کل انٹر ہوئے تو خان صاحب ہم تو کیونکہ روز کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں خان کی باڈی لینگویج، وہاں پہ ایک خان کے آنے سے ایک حرارت آ جاتی ہے، لوگ چارج ہو جاتے ہیں. تو کل ماحول تھا، پھر خان نے اپنا وہ مشہور مکہ بلند کیا، کارکنان سے خطاب کیا اور پھر ان کو کارکنان کو میسج دیا کہ دیکھیں میں بھی قربانی دے رہا ہوں، آپ بھی قربانیاں دے کے آئے ہیں، ہم نے یہ آخری گیند تک لڑنا ہے اور جب اندھیرا بہت ہو جاتا ہے اس کے بعد صبح